जिंदगी जीने की वजह, जिंदगी जीने का राज, जिंदगी जीने का एक अंदाज, हमेशा खुश रहने का एक फलसफा और लंबी उम्र पाने का एक निज़ाम और अपने अंदर की आवाज को सुनने के बाद अपना प्रोफेशन समझना, फिर साथ साथ अपना पैशन समझना, अपना वोकेशन समझना और फिर अपना मिशन समझना, अपने अंदर छुपी हुई किसी सलाहियत को समझना। जी हाँ, इसी सारी चीज को जानने का नाम है इकिगाई। इकिगाई है एक जिंदगी का अंदाज, एक फलसफा, और ये जापानीज लोगों की जिंदगी का एक राज है, उनकी लंबी उम्र का राज है। जब ये पता लगाने की कोशिश की गई कि ओकिनावा जजीरा के लोग लंबी उम्र क्यों पाते हैं, तो पता चला कि उनके अंदर कुछ ऐसी आदत हैं जिनकी वजह से वो लंबी उम्र पाते हैं। और आज मैं आप लोगों के साथ वो आदत भी शेयर करूंगा, और उनमें सबसे अहम जो चीज है वो है इकिगाई। और इकिगाई जो है वो इस किताब का भी नाम है जिसमें से मैं आपसे बात कर रहा हूं। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा आखिर तक, और आज की सारी बातें हैं और इसके बाद आप अपना इकिगाई जान सकते हैं। तो आइए चलते हैं जापानीज लोगों की तरफ, उनसे पूछते हैं कि वो कौन से ऐसे काम करते हैं जिनकी वजह से उनकी उम्र लंबी होती है और वो हमेशा खुश रहते हैं। अब जब हम उनसे पूछेंगे तो वो हमें बताते हैं कि जापानीज लोग जो हैं उनकी जिंदगी में इकिगाई के अलावा जीने का कोई तस्वर ही नहीं है। वो सबसे पहले अपना इकिगाई जानने की कोशिश करते हैं। इकिगाई जानने के अलावा वो जो काम करते हैं वो ये है कि उनकी जिंदगी में रिटायरमेंट नाम की कोई चीज नहीं है। वो रिटायरमेंट मीन्स कि वो काम करते रहते हैं। जब वो अपनी प्रोफेशन को छोड़ देते हैं तो तब भी कोई ना कोई वो काम करते रहते हैं। वो बिजी रहते हैं, वो मसरूफ रखते हैं खुद को। वो लोग कभी पेट भर कर खाना नहीं खाते, वो 80-20 के फार्मूला पे खाना खाते हैं। जब उनके सामने कोई प्लेट आती है तो वो प्लेट में जहन में सिर्फ एक बात दोहराते हैं कि मैंने थोड़ा सा खाना खाना है, ज्यादा नहीं खाना। और यही उनकी जिंदगी का राज है। वो पैदल बहुत ज्यादा चलते हैं। जब पैदल बहुत ज्यादा चलते हैं तो वो लोग नशा भी नहीं करते। वो लोग बहुत ज्यादा वेजिटेबल्स खाते हैं, सब्जियां खाते हैं और गोश्त से भी परहेज करते हैं। और वो लोग जो है टेंशन नहीं लेते, स्ट्रेस नहीं लेते, फ्रस्ट्रेशन नहीं लेते, एंजाइटी उनको नहीं होती। मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, हैप्पी रहने की कोशिश करते हैं। जब भी आपका इकिगाई नहीं आपको पता होता तो फिर आपकी जिंदगी में ये सारी नेगेटिविटीज आ जाती हैं। आपको टेंशन रहने लगती है, आपको फ्रस्ट्रेशन होती है, एंजाइटी होती है, तजब्जब होता है, काम में मन नहीं लगता, बेगानगी होती है काम से, आपके काम का आउटपुट नहीं होता, आपको अपना पैशन नहीं पता होता, आपको अपना प्रोफेशन नहीं पता होता, आपको अपना वोकेशन नहीं पता होता और आपको अपना मिशन नहीं पता होता। जी हाँ, ये 4 वर्ड जो मैंने बोले हैं आप इनको जहन में रखिएगा। आप जान सकेंगे कि इकिगाई में जापानीज लोग कैसे अपना मिशन जानते हैं और आप जहां पर भी रहते हैं आप अपना मिशन कैसे जान सकते हैं, अपना इकिगाई। 4 लफ्ज मैं आपके साथ बोलने जा रहा हूं। सबसे पहला है जिसको आप कहते हैं पैशन, उसके बाद आएगा प्रोफेशन, फिर आता है आपका वोकेशन और उसके बाद बनेगा आपका मिशन। जी हाँ दोस्तों, अब इसका जो एक फार्मूला बताया गया है इस किताब के अंदर, अगर आप उसको जानना चाहें तो आपको पता चलेगा कि कैसे जापानीज लोग जो हैं इस पर चलते हैं। जैसे फितरत ने आपको पैदा किया है तो आप याद रखिएगा कि यू आर द बेस्ट क्रिएशन ऑफ नेचर। आप दुनिया में दी बेस्ट हैं, आप जैसा दूसरा कोई भी नहीं है। इवन आप ये देखिएगा कि आपका ये जो अंगूठा होता है इसके ऊपर जो लाइंस होती हैं, इस तरह की लाइंस भी दुनिया में किसी दूसरे बंदे की नहीं है। आपके लिप्स के ऊपर जो लाइंस होती हैं ऐसी लाइंस भी दुनिया में किसी दूसरे की नहीं है। आपके जो सिग्नेचर होते हैं जिनकी वजह से आपकी पहचान होती है वो भी आपके एक ही होते हैं। जिस तरह दुनिया के हर बंदे के सिग्नेचर एक होते हैं और उन सिग्नेचर की वजह से ही उसको पूरी दुनिया में पहचाना जा सकता है, इसी तरह उसके अंदर एक इकिगाई भी छुपा हुआ बैठा होता है। उसके अंदर कुछ किसी एक काम को करने की जो शक्ति है, जो पावर है, जो ताकत है,
وہ سب سے زیادہ پائی جاتی ہے، اور اس کو سمجھنا چاہیے، اور یہ سمجھ سکتا ہے اگر وہ اپنے اندر جھانکے، اپنی اندر کی آواز کو سمجھے۔ آپ نے اپنا اکیگائی جاننا ہے تو آپ اپنی پرسنل لائف، اپنی سوشل لائف، اپنی پولیٹیکل لائف، اپنی مورل لائف، اپنی ایتھیکل لائف، اپنی اکنامیکل لائف، اپنی فیملی کی لائف، اپنا کلچر، اپنی سیولائزیشن، اپنا انوائرنمنٹ، اپنا جہاں پر آپ کی پرورش ہوئی ہے وہ لوگ، اور اپنے سسٹم کو دیکھنے کے بعد آپ نے کچھ چیزیں ذہن میں رکھنی ہیں، تو تب آپ جا کے آپ اپنا پروفیشن، اپنا اکیگائی سمجھ سکتے ہیں، اور جاپنیز لوگوں کی زندگی کا بھی یہی راز ہے۔ تو آئیے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ایک فارمولہ، اور فارمولے میں جو 4 لفظ ہیں وہ آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ سب سے پہلے آئے گا پیشن، پھر آئے گا پروفیشن، پھر آپ کے پاس آئے گا ووکیشن، اور آخر پہ آئے گا آپ کے پاس مشن۔ سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ واٹ یو لو، کوئی بھی ایسا کام جو آپ کو پسند ہے وہی آپ کا ہونے جا رہا ہے اکیگائی۔ جب آپ یہ دیکھیں گے کہ واٹ یو لو، اور ساتھ آپ نے دوسری چیز یہ دیکھنی ہے کہ واٹ یو آر گڈ ایٹ، کہ وہ کون سا کام ہے جس سے آپ کو محبت بھی ہے اور آپ اس میں گڈ ایٹ بھی ہیں، یعنی لو بھی ہے، اور لو کو دوسری سائڈ پہ آ جائے گا کہ گڈ ایٹ۔ تو اس سے جب آپ کو سمجھ لگے گی تو یہ بننے جا رہا ہوتا ہے آپ کا پیشن۔ تو یاد رکھیے گا کہ جب آپ کا پیشن ہی آپ کا پروفیشن بنتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ if you choose the job that you like, you will never have to work even for a single day۔ آپ کو کبھی بھی ایک دن کے لیے بھی کام نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کا پیشن اور آپ کا پروفیشن دونوں ہونے جا رہے ہوتے ہیں ایک ہی۔ تو اب دوسری بات یہ یاد رکھنی ہے کہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ واٹ یو آر گڈ ایٹ، کہ آپ کون سا کام ہے جس کو پہلے تو میں نے بتایا کہ آپ کو اس سے محبت ہے، پھر آپ اس پہ گڈ ہیں۔ دوسری چیز آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ جب آپ اس پہ گڈ بھی ہیں، اور ساتھ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وٹ یو کین بی پیڈ فار، وہ کون سا کام آپ کر سکتے ہیں کہ جس کے لیے آپ کو پے کیا جائے، اور پے کیا جائے مطلب یہ ہے کہ آپ کی فائنینشیل کنڈیشن اس سے بہتر ہو، تو وہ بننے جا رہا ہوتا ہے آپ کا پروفیشن۔ اب جب وہ آپ کا پروفیشن بن جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کے پاس ایک آ جائے گی تیسری چیز جو آپ نے ذہن میں رکھنی ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ جس کو آپ ووکیشن کہیں گے، اور اس کے لیے فارمولہ یہ ہے کہ واٹ یو کین بی پیڈ فار، اور دوسری طرف یہ ہوگا کہ واٹ دا ورلڈ نیڈس، کہ ورلڈ جس میں آپ رہتے ہیں، جس سراؤنڈنگ میں آپ رہتے ہیں، جس آپ کے ارد گرد انوائرنمنٹ ہے، لوگ ہیں، ان کو اور سسٹم کو اور پوری ورلڈ کو کیا چاہیے، جو کون سا ایسا کام ہے جو آپ کریں اور پھر وہ آپ کو پیڈ فار ہو، اور پھر ورلڈ کو اس کی ضرورت ہے۔ تو اس کو یہ بنتا ہے آپ کا ووکیشن۔ ووکیشن یعنی آپ کا یہ پیشہ بن جائے گا، اور اس کے بعد آپ ایک چوتھے لفظ پر آ جائیں گے۔ یہ جب آپ کو اپنا پیشن سمجھے لگے گا وہ آپ کا پروفیشن بنے گا، پروفیشن بنے گا آپ کا ووکیشن، اور جو چوتھی چیز ہے وہ سب سے زیادہ آپ کے لیے امپورٹنس لے جائے گی، اور وہ کیا ہوگی کہ واٹ دا ورلڈ نیڈس، کہ آپ نے یہ تو دیکھ لیا کہ دنیا کو کیا چاہیے، تو پھر آپ نے ایک اور چیز دیکھنی جو سب سے پہلے آپ نے دیکھی تھی، وہ یہ تھی کہ واٹ یو لو۔ اب یہ پہلی آخر والی بات جو ہے یہ پہلی والی بات سے جا کے جڑ جاتی ہے، یعنی واٹ یو لو اور واٹ دا ورلڈ نیڈس۔ تو یہ ایک سفر آپ نے جب طے کیا تو یہ بن جاتا ہے آپ کی زندگی کا مشن۔ جب یہ آپ کی زندگی کا مشن بن جاتا ہے تو پھر آپ کی زندگی میں ایک آتا ہے فلو، ایک آتا ہے بہو، ایک خوبصورت زندگی آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے، اور یہ مشن جو ہوتا ہے پھر آپ کا پیشن، آپ کا پروفیشن، آپ کا ووکیشن اور آپ کا مشن یہ علیحدہ نہیں رہتے، یہ ایک ہی ہو جاتے ہیں، اور وہ جو ایک ہی ہوتے ہیں تو اسی کے کہتے ہیں کہ یہ آپ کا اکیگائی ہے۔ اور جب آپ کو آپ کا اکیگائی پتہ لگ جاتا ہے تو پھر آپ پورے دی بیسٹ وے میں آپ کام کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا کہ اکیگائی جاننے کے لیے جب آپ نے اپنا اکیگائی جان لیا تو اس کے بعد جو آپ نے کام کرنا ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اکیگائی کو آپ نے دی بیسٹ دینا ہوتا ہے۔ اور اس کے لیے میں آپ لوگوں سے ایک بات شیئر کرتا ہوں کہ کہا جاتا ہے کہ کے آصف جو ایک فلم پروڈیوسر ہے، انہوں نے بنائی ایک فلم، اور فلم کا نام تھا مغل اعظم، اور ان کو پتا تھا کہ فلم ہونے جا رہی ہے ہٹ، اور انہوں نے اپنے
साथी नौशाद से पूछा कि आप ये बताएं कि मैंने फिल्म के लिए एक गाना पिक्चराइज कराना है तो मुझे तानसेन लेवल का बंदा चाहिए। तो उन्होंने कहा कि और तो कोई बंदा है नहीं है, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब हैं, वो आप उनके पास जाए, उनसे रिक्वेस्ट करें, वो आपको ये गाना गा के दे सकते हैं। अब जब ये दोनों लोग नौशाद और के आसफ जब ये पहुंचे हैं उसके पास, उस्ताद गुलाम अली खान के पास, तो उनसे कहा कि आपने गाना गाना है। तो उस्ताद गुलाम अली खान साहब ने कहा कि मैं फिल्मों के लिए गाने नहीं गाता, लेकिन के आसफ ने कहा कि नहीं, गाना तो तुम ही गाओगे। उसने बार बार जिद की कि मैं फिल्मों के लिए गाने नहीं गाता, तो एक ही बात कही कि नहीं, गाना तो तुम ही गाओगे। आखिर में कहते हैं कि उस्ताद गुलाम अली खान ने, बड़े गुलाम अली खान ने जब तंग पड़ने के बाद कहा कि नहीं, मैं 50,000 लूंगा एक गाने का, तो के आसफ ने कहा कि ये लें 10,000 रुपया अभी लें, अपनी जेब से निकाल के रखे, और 40,000 आपको बाद में पहुंच जाएगा, लेकिन गाना तू ही गाएगा। और बाद में उन्होंने गाना भी गाया। 14 साल लगे फिल्म को बनने में और फिल्म दी बेस्ट हुई। और जब के आसफ से पूछा गया कि आपने ये क्यों किया, इनको क्यों इसरार किया गाना गाने पे, तो उन्होंने कहा कि दी बेस्ट पे नो कम्प्रोमाइज। तो याद रखिएगा, जब आप अपना इकिगाई जान लेते हैं तो आपका प्रोफेशन, आपका जो वोकेशन है और आपका पैशन और आपका मिशन है वो एक हो जाते हैं। तो इन चारों लेवल पे आपको दी बेस्ट होना चाहिए। जब आप दी बेस्ट हो जाते हैं तो वही आपका इकिगाई होता है। उसके बाद कोई टेंशन, कोई फ्रस्ट्रेशन, कोई एंग्जाइटी, कोई तजब्जब, कोई एजिटेशन, कोई इरिटेशन, कोई दुख, कोई परेशानी वो आपके करीब तक भी नहीं आती, क्योंकि आप किसी मिशन के साथ जीते हैं, आप किसी पर्पस के साथ जीते हैं। आपकी जिंदगी को मानी मिलना शुरू हो जाते हैं, और जिंदगी को जब मानी मिलते हैं तो इसी को कहते हैं इकिगाई, और यही जीने की एक वजह होती है, यही जीने का एक अंदाज होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।